सीनियर एंकर पर्सन मुनीब फारूक भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। मुनीब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। इस नाम का सबको बेसब्री से इंतजार था। फाइनल मुलाकात हुई जिसका रिजल्ट ये हमने देखा कि जो कुर्रा है अनवारुल हक काकड़ के नाम का निकला। क्या कहेंगे आप? बहुत शुक्रिया। देखिए, सबसे पहले तो एक अच्छी बात है कि ये मसला पार्लिमानी कमेटियों तक नहीं गया और ये मसला लीडर ऑफ द अपोजिशन और प्राइम मिनिस्टर के दरमियान तय पा गया। अनवारुल हक काकड़ साहब ज़ाती तौर पर एक मुतवाज़न शख्सियत के मालिक हैं। एक ज़माने में बलूचिस्तान हुकूमत की तर्जुमानी भी की है, उन्होंने सेनेट में भी रहे और पढ़े लिखे अच्छे इंसान हैं। और एक जो इम्प्रेशन सबको शायद मालूम ही है कि वो मुख्तदर हल्कों के बहुत करीब पाए जाते हैं, क्योंकि एक साफ शफाफ शख्सियत है, लिहाजा उनकी क्रेडिबिलिटी के हवाले से या शफाफियत के हवाले से किसी को कोई डाउट नहीं है। यकीनी तौर पर इससे जो इस सिलेक्शन से ये जो कंसेंसस हुआ है, इससे कम से कम ये इम्प्रेशन बिल्कुल साबित हो गया है कि ये जो मुशावरत थी ये रस्मी तौर पर तो या कन्वेंशनल तो बिटवीन प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ द अपोजिशन थी, लेकिन इसके अंदर बहुत बड़ी छाप और बहुत बड़ा इम्प्रिंट था पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट का। और उनकी मुशावरत जो ऐसी मुशावरत जो कि शायद जाहिर नहीं होती, उसको भी मलूज़े खातिर रखा गया है और चंद रिकमेंडेशन, चंद ख्वाहिशात और चंद रिजर्वेशन को एड्रेस किया गया है। और अब हम ये सेफ्टी कह सकते हैं कि इसके ऊपर एक बड़ा ब्रॉडर कंसेंसस हुआ है। ये सिर्फ दो दफ्तरों के दरमियान नहीं है, यानी लीडर ऑफ द अपोजिशन और प्राइम मिनिस्टर के दफातर के दरमियान ये मामला नहीं हुआ, बल्कि इसकी मुशावरत इस्लामाबाद से निकलकर पिंडी तक इसकी दस्तरस है और वहां से भी इसके ऊपर एंडोर्समेंट है। तभी इस मसले को, इस मामले को हल किया गया है। लेकिन खुशउस्लूबी से हल हो गया, बगैर किसी मसले के हल हो गया, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जहाँ तक मैंने पहले भी अर्ज किया, अनवारुल हक काकड़ साहब की ज़ात का ताल्लुक है, वो एक रिफाइंड इंसान है, पढ़े लिखे इंसान है। उनसे मुतअद्दिद दफ़ा जब इंटरेक्शन हुआ तो बहैसियत एक सहाफ़ी उनको जो मैं परख सका हूँ कि नॉलेजेबल इंसान है और उनकी जो खासियत है वो ये कि मामला फ़हम है और जिम्मेदारी बहुत बड़ी है। इतने पोलराइज माहौल के अंदर मुल्क को निगरान हुकूमत को चलाना और फिर ये सर्टेनिटी भी डेवलप करना कि इलेक्शन 90 रोज के अंदर होंगे, गो के करवाने इलेक्शन कमीशन ने है। लेकिन ये बात अब बिल्कुल बहुत सख्त होती है कि कंट्रोल और हर चीज जो है उसमें मुख्तदर हल्कों का बड़ा वाज़े हाथ होगा, बड़ा वाज़े इम्प्रिंट। अच्छा, मुनीब फारूक साहब, आपको याद होगा कि निगरान वज़ीर आज़म के लिए नवाज शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी ने 2 हफ्ते कबल दुबई में भी अहम मुशावरत की थी। लेकिन जो हल्के बता रहे हैं वो आज का ही बता रहे हैं कि आज ही ये नाम ज़ेर गौर आया है, चूँकि छोटे सूबे से किसी को निगरान वज़ीर आज़म मुंतखब किया जाए। और राजा रियाज साहब तो ये तक क्लेम कर रहे हैं कि मैंने ये नाम पेश किया था तो वज़ीर आज़म ने इस पर इत्तेफाक किया है। तो दुबई की मुलाकात में आप क्या समझते हैं जो आसिफ अली ज़रदारी की और मियाँ नवाज शरीफ की हुई थी, क्या उसमें भी ये नाम ज़ेर गौर आया होगा? देखिए, राजा रियाज साहब बहुत मोहतरम शख्सियत है, उनका एहतराम लाजिम है। लेकिन राजा रियाज साहब के पास जो नाम थे वो नाम पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की रिकमेंडेशन थी और जारी बात है उनमें से मुशावरत हुई और उनमें से एक नाम पर इत्तफाक हो गया। जहाँ तक बात मियाँ नवाज शरीफ साहब या आसिफ जरदारी साहब की है, तो मैं इस बात पर जरूर जोर देना चाहूँगा कि अनवारुल हक काकड़ साहब, मियाँ नवाज शरीफ साहब या आसिफ जरदारी साहब की फर्स्ट रिकमेंडेशन या फर्स्ट चॉइस तो कभी नहीं हो सकते। लेकिन इससे मैंने जैसे पहले अर्ज किया और जिस तरह नजीब मलिक साहब ने तफसील से फरमाया और वो भी इस बात पर उसको एंडोर्स कर रहे हैं कि अनवारुल हक काकड़ साहब अच्छे पढ़े लिखे आदमी हैं, लेकिन उनकी वाबस्तगी पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट से बहुत मजबूत है। इससे ये बात मैंने जैसे पहले दोबारा कहूँगा कि ये फैक्ट है कि अनवारुल हक काकड़ साहब की जो सिलेक्शन है या जो कंसेंसस अचीव किया गया है वो पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी और मंशा के मुताबिक किया गया है, मामला को दुरुस्त तरीके से चलाने के लिए किया गया है। हाँ, एक बात जरूर है कि काबीना के अंदर कौन लोग आते हैं, वजारत खजाना क्या वाकई इसहाक डार साहब को ही दी जाती है कि वो एक पार्टी पॉलिटिकल फिगर है, उनका एहतराम अपनी जगह, लेकिन वो एक पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, तो क्या ये भी एक नया तासुर होगा हमारे मुल्क में कि एक आउट गोइंग वजीर खजाना एज केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर भी टेकर फाइनेंस मिनिस्टर भी कंटिन्यू करे? ये एक ऐसी रिवायत होगी जो कि पहले ना कभी सुनी ना कभी देखी। मुनीब, आप इस पे क्या कमेंट करेंगे? देखिए इम्पोर्टेंट चीज ये है कि जो जिस चीज की कदगन है वो ये है
کہ جو لوگ کیئر ٹیکر حکومت کے اندر ہوں گے، یعنی اس کے اندر کابینہ کے ممبر ہوں گے، وہ نہ ان کے جو قریبی رشتہ دار ہیں، یعنی ان کی فیملی، امیڈیٹ فیملی کے اندر، نہ وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں، نہ الیکشن کے اندر حصہ لے سکتے ہیں۔ ایک بات ذہن میں رکھیے کہ جو کیئر ٹیکر کیبنٹ کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، اب اگر شہری رحمان صاحبہ کا ذکر آتا ہے تو وہ مطلب سینٹ کی ممبر ہیں، اسحاق ڈار صاحب کا ذکر آتا ہے تو وہ سینٹ کے ممبر ہیں۔ واضح طور پر کوئی قدغن نہیں ہے، لیکن میں اگر آپ ان آل فیئرنیس بات کی جائے اور اگر فیئرنیس کے اصول کو سامنے رکھا جائے تو پھر یہ بات جچتی نہیں ہے کہ ایک پارٹی پولیٹیکل شخصیت، اب اگر اسحاق ڈار صاحب سینیٹر ہیں تو پاکستان مسلم لیگ نون کی ٹکٹ پر سینیٹر ہیں، اگر شہری رحمان صاحبہ سینیٹر ہیں تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ٹکٹ کے اوپر یا ان کی سیٹ کے اوپر سینیٹر ہیں۔ تو ایسی شخصیات بہت محترم ہیں، لیکن اگر ان کو نگران کابینہ کا حصہ بنایا جاتا ہے تو وہ بے شک قانونی کوئی اس کے اوپر رکاوٹ نہ بھی ہو، لیکن وہ پروپرائٹری ڈیمانڈ نہیں کرتی یا فیئرنیس یہ ڈیمانڈ نہیں کرتی، فیئرنیس کے اصول کے اوپر یہ چیز نہیں آتی۔ ہاں، بہت ساری چیزیں واضح جو اسٹینسبلی یا ظاہری طور پر ہمیں بڑی انفیئر نظر آتی ہیں، لیکن قانون ان کے اوپر کوئی رکاوٹ نہیں دیتا۔ اب یہ کیئر ٹیکر کیبنٹ کے اندر کسی آؤٹ گوئنگ سینیٹر جو ہے، جو فیڈرل منسٹر رہا ہو، کیا کسی پارٹی پولیٹیکل سینیٹر کو آپ بنا سکتے ہیں؟ چلے اس بات کو اگر ہم قطع نظر بھی کر دیتے ہیں کہ وہ پہلے وزیر تھے جناب اسحاق ڈار، اگر وہ سینٹ کے ممبر ہیں اور ایک پارٹی کے ممبر ہیں تو کیا ان کو کیئر ٹیکر کیبنٹ کے اندر شامل کیا جا سکتا ہے؟ قانونی طور پر قانون اگر دیکھا جاتا ہے، قانون تو یہ کہہ رہا ہے، یعنی کہ جو آئین موجود ہے ہمارے سامنے، آپ اگر آرٹیکل 224 کا معائنہ کریں تو وہ یہ کہتا ہے کہ جو لوگ نگران کابینہ کے اندر ہوں گے وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے، یا ان کے عزیز قریب جو لوگ ہیں وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ بٹ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو کہ اگر آپ انہیں شامل کریں گے تو انویریبلی یہ پارٹیز کو ریپرزینٹ کر رہے ہوں گے، کوئی پیپلز پارٹی کو کرے گا، کوئی پاکستان مسلم لیگ نون کو کرے گا۔ کیا یہ بات کسی کی عقل سمجھ میں آتی ہے؟ کم از کم میری تو نہیں آتی، اور مجھے میں نے کہا نا کہ یہ اس سے شخصیات کا تعلق نہیں ہے، وہ سب محترم لوگ ہیں، لیکن یہ ایک بنیادی اصول کی خلاف ورزی ہوگی ایک نگران کابینہ کی یا ایک نگران حکومت۔ اچھا منیف فاروق صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ نگراں وزیر اعظم کے لیے نواز شریف اور آصف علی زرداری نے 2 ہفتے قبل دبئی میں بھی اہم مشاورت کی تھی، لیکن جو حلقے بتا رہے ہیں وہ آج کا ہی بتا رہے ہیں کہ آج ہی یہ نام زیر غور آیا ہے، چونکہ چھوٹے صوبے سے کسی کو نگراں وزیر اعظم منتخب کیا جائے، اور راجہ ریاض صاحب تو یہ تک کلیم کر رہے ہیں کہ میں نے یہ نام پیش کیا تھا تو وزیر اعظم نے اس پر اتفاق کیا ہے۔ تو دبئی کی ملاقات میں آپ کیا سمجھتے ہیں جو آصف علی زرداری کی اور میاں نواز شریف کی ہوئی تھی، کیا اس میں بھی یہ نام زیر غور آیا ہوگا؟ دیکھیے، راجہ ریاض صاحب بہت محترم شخصیت ہیں، ان کا احترام لازم ہے، لیکن راجہ ریاض صاحب کے پاس جو نام تھے وہ نام پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ریکمنڈیشنز تھیں، اور ظاہری بات ہے ان میں سے مشاورت ہوئی اور ان میں سے ایک نام پر اتفاق ہو گیا۔ جہاں تک بات میاں نواز شریف صاحب یا آصف زرداری صاحب کی ہے تو میں اس بات پر ضرور زور دینا چاہوں گا کہ انوار اللہ کاکڑ صاحب، میاں نواز شریف صاحب یا آصف زرداری صاحب کی فرسٹ ریکمنڈیشن یا فرسٹ چوائس تو کبھی نہیں ہو سکتے، لیکن اس سے میں نے جیسے پہلے عرض کیا اور جس طرح نجیب ملک صاحب نے تفصیل سے فرمایا اور وہ بھی اس بات پر اس کو انڈورس کر رہے ہیں کہ انوار اللہ کاکڑ صاحب اچھے پڑھے لکھے آدمی ہیں، لیکن ان کی وابستگی پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ سے بہت مضبوط ہے۔ اس سے یہ بات میں نے جیسے پہلے دوبارہ کہوں گا کہ یہ فیکٹ ہے کہ انوار اللہ کاکڑ صاحب کی جو سلیکشن ہے یا جو کنسنسس اچیو کیا گیا ہے وہ پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کی مرضی اور منشا کے مطابق کیا گیا ہے، معاملات کو درست طریقے سے چلانے کے لیے کیا گیا ہے۔ ہاں، ایک بات ضرور ہے کہ کابینہ کے اندر کون لوگ آتے ہیں، وزارت خزانہ کیا واقعی اسحاق ڈار صاحب کو ہی دی جاتی ہے کہ وہ ایک پارٹی پولیٹیکل فگر ہے، ان کا احترام اپنی جگہ، لیکن وہ ایک پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، تو کیا یہ بھی ایک نیا تاثر ہوگا ہمارے ملک میں کہ ایک آؤٹ گوئنگ وزیر خزانہ ایز کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بھی ایز ٹیکر فائنانس منسٹر بھی کنٹینیو کرے؟ یہ ایک ایسی روایت ہوگی جو کہ پہلے نہ کبھی سنی نہ کبھی دیکھی۔